अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और जहाँ भी हों अल्लाह की अमान में हों। अल्लाह आपको सेहत और ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। दोस्तों, स्टोरी सुनने से पहले आयतल कुर्सी और सूरह नास का हिसार लाजमी कर लें ताकि आप उन आफात व बलियात से महफूज रह सकें। हेडफोन लगा लें और कमरे की लाइट्स ऑफ कर दें ताकि आप स्टोरी को बेहतर तरीके से एंजॉय कर सकें। दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों, ये स्टोरी हमसे शेयर की है फहद अली ने। चलिए सुनते हैं फहद अली की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। 2 साल गुजर चुके हैं, मगर कुछ रातें ऐसी होती हैं जब मैं अचानक जाग जाता हूँ, सांस तेज हो जाती है और मुझे यूं महसूस होता है जैसे वही सर्द हवा दोबारा मेरे कान के पास से गुजर गई हो। जो मैंने देखा, जो मैंने सुना और जो मैंने महसूस किया, वो सब कुछ इतना वाज़ेह है कि मैं चाह कर भी उसे ख्वाब या वहम करार नहीं दे सकता। ये वाक़या मेरे साथ कराची में पेश आया। शहर की वही बेचैन, शोर से भरे, कभी ना सोने वाली फ़िज़ा, मगर उसी शहर के एक कोने में एक ऐसी जगह मौजूद है जहाँ रात ढलते ही हवा का रंग बदल जाता है। मैं उस जगह का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि अब भी वहाँ लोग रहते हैं और शायद वो नहीं चाहते कि पुरानी बातें फिर से ज़िंदा हों। बस इतना कह दूं कि वो एक पुराना बंगला था जो डिफेंस और क्लिफ्टन के दरमियान सुनसान एरिया में वाक़या था। ये सब एक मजाक से शुरू हुआ। मैं और मेरे 3 दोस्त आतिफ, जैन और कामरान एक रात साहिल समंदर पर बैठे थे। समंदर की लहरें दूर अंधेरे में शोर मचा रही थी और हम जिंदगी की फजूल बातों में बहस कर रहे थे। अचानक जैन ने कहा, तुम लोगों ने उस बंगले के बारे में सुना है जहां से हर जुमेरात को चीखों की आवाज़ें आती हैं? मैं हंस पड़ा। कराची में तो हर गली से चीखें आती हैं और इसमें क्या नई बात है। मगर आतिफ संजीदा था। उसने आहिस्ता से कहा, मेरी खाला उसके करीब रहती हैं। वो कहती हैं कि पिछले 10 साल से वहाँ कोई नहीं रहता, मगर रात को खिड़कियों में से रोशनी नजर आती है और कभी कभी एक औरत की आवाज़, जैसे वो किसी को पुकार रही हो। मैंने उस वक्त इसे महज कहानी समझा। हम सब ने एक दूसरे को चैलेंज किया कि अगले हफ्ते वहाँ जाकर देखते हैं। बस इसी एडवेंचर के शौक में जुमे रात की रात हम चारों उस एरिया में पहुँचे। वक्त तकरीबन 11:30 बजे का था। वो इलाका गैर मामूली तौर पर खामोश था। कराची जैसे शहर में मुकम्मल खामोशी अजीब लगती है। न गाड़ियों का शोर, न लोगों की आवाज़ें, सिर्फ दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की मध्यम सी आवाज़। वो बंगला सामने था, 2 मंजिला बिल्डिंग जिसकी दीवारों पर नमी के धब्बे थे, दरवाज़ा जंग आलूद और बालकनी की रेलिंग टूटी हुई थी। मगर सबसे अजीब बात यह थी कि अंदर वाकई हल्की सी रोशनी थी, जैसे किसी ने एक बल्ब जला रखा हो। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई, मगर मैंने खुद को संभाला। कोई चौकीदार होगा। हमने गेट को धक्का दिया। वो चिड़चिड़ाहट के साथ खुल गया। उस आवाज़ में एक अजीब सी खुरदरी कैफियत थी, जैसे किसी ने बरसों बाद उसे हरकत दी हो। सहन में सूखे पत्ते बिखरे हुए थे और दरमियान में एक पुराना नीम का दरख्त था जिसकी शाखें दीवार को छू रही थी। हम जैसे ही दरवाजे के करीब पहुंचे, मुझे पहली बार वो एहसास हुआ जैसे कोई हमें देख रहा हो। मैंने पलट कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था।
مگر میرے اندر ایک بے چینی سرایت کر چکی تھی۔ کامران نے دروازہ کھولا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ بند نہیں تھا۔ ہم اندر داخل ہوئے۔ حال بڑا تھا مگر فرنیچر تقریباً نہ ہونے کے برابر تھا۔ ایک کونے میں ٹوٹا ہوا صوفہ اور دیوار پر لٹکی ہوئی ایک پرانی تصویر جس میں ایک خاندان کھڑا تھا، مرد، عورت اور ایک چھوٹی سی بچی۔ میں اس تصویر کے قریب گیا۔ دھول کی موٹی تہ کے باوجود عورت کا چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی آنکھیں عجیب تھیں، جیسے وہ تصویر سے باہر دیکھ رہی ہو۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ سیدھے مجھے گھور رہی ہے۔ اچانک اوپر سے ہلکی سی آواز آئی، جیسے کسی کے قدموں کی چاپ۔ ہم سب ساکت ہو گئے۔ کوئی ہے اوپر؟ ذہن نے سرگوشی کی۔ میری سانس رک گئی۔ میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید کوئی جانور ہوگا، بلی یا کوئی اور، مگر قدموں کی آواز دوبارہ آئی، اس بار ذرا واضح۔ ہم نے سیڑھیوں کی طرف دیکھا۔ اوپر اندھیرا تھا، بس ایک کمرے سے ہلکی سی روشنی آ رہی تھی۔ عاطف نے ہمت کر کے پہلا قدم اٹھایا۔ میں اس کے پیچھے تھا۔ ہر قدم کے ساتھ سیڑھیاں چرچرا رہی تھی۔ اوپر پہنچ کر ہم اس کمرے کے بالکل سامنے کھڑے تھے جہاں سے روشنی آ رہی تھی۔ دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا۔ میں نے اندر جھانکا، لیکن کمرہ خالی تھا۔ نہ کوئی بلب، نہ کوئی لیمپ، مگر روشنی موجود تھی، مدھم، زرد سی، جیسے دیوار سے نکل رہی ہو۔ مجھے میرے گلے میں خشکی محسوس ہوئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اچانک دروازہ ہمارے پیچھے سے زور سے بند ہو گیا۔ ہم سب چونک کر پلٹے۔ کوریڈور خالی تھا مگر ہوا ایک دم ٹھنڈی ہو گئی تھی، ایسی ٹھنڈک جو ہڈیوں میں اتر جائے۔ پھر وہ آواز آئی، ایک عورت کی مدھم سرگوشی، فہد۔ کسی نے میرا نام لیا۔ میں نے فوراً اپنے دوستوں کی طرف دیکھا۔ ان کے چہرے زرد پڑ چکے تھے۔ تم نے سنا؟ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ کامران نے بمشکل سر ہلایا۔ آواز دوبارہ آئی، اس بار قریب سے، فہد، واپس جاؤ۔ میرے پیروں سے زمین کھسکنے لگی۔ میں نے کبھی اپنی زندگی میں ایسا خوف محسوس نہیں کیا تھا۔ یہ عام ڈر نہیں تھا، یہ وہ احساس تھا جیسے کوئی آپ کے اندر تک اتر کر آپ کی ہر کمزوری کو چھو رہا ہو۔ اچانک کمرے کی دیوار پر سایہ سا نمودار ہوا، ایک عورت کا سایہ، لمبے بال، جھکی ہوئی گردن، لیکن بظاہر کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ ذہن چیخ پڑا کہ یہ کیا ہے؟ سایہ آہستہ آہستہ دیوار سے الگ ہوا اور پھر جیسے فرش پر پھیل گیا۔ مجھے لگا جیسے میرا دماغ جواب دے رہا ہے۔ میں نے آنکھیں ملی مگر منظر وہی تھا۔ پھر اچانک سیڑھیوں سے کسی کے دوڑنے کی آواز آئی، جیسے کوئی تیزی سے اوپر آ رہا ہو۔ ہم سب دروازے کی طرف لپکے مگر وہ اندر سے بند ہو چکا تھا۔ میں نے پوری طاقت سے اسے دھکا دیا مگر وہ نہیں کھلا۔ پھر اچانک وہ سایہ ہمارے درمیان نمودار ہوا۔ اس بار میں نے اسے صاف دیکھا، ایک عورت، سفید لباس مگر کپڑا میلا اور پھٹا ہوا، چہرہ زرد، آنکھیں سیاہ، بال چہرے پر بکھرے ہوئے۔ وہ زمین سے چند انچ اوپر معلق تھی۔ یہ منظر دیکھ کر میری ٹانگیں سن ہو گئیں۔ میں چیخنا چاہتا تھا مگر آواز میرے حلق میں اٹک گئی۔ وہ آہستہ آہستہ ہماری طرف بڑھی۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اس کی آواز کسی گہرے کنویں سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے بمشکل کہا، ہم بس دیکھنے آئے تھے۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا دکھ تھا۔ یہ گھر میرا ہے، یہاں کوئی زندہ نہیں آتا۔ اچانک عاطف بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اسی لمحے دروازہ خود بخود کھل گیا۔ ہم نے موقع غنیمت جانا۔ میں اور کامران نے عاطف کو اٹھایا اور سیڑھیوں کی طرف بھاگے، مگر سیڑھیاں لمبی ہوتی جا رہی تھیں، جیسے ختم ہی نہ ہو۔ پیچھے سے وہی سرگوشی بار بار سنائی دے رہی تھی، واپس جاؤ یا یہیں رہ جاؤ۔ میں نے آنکھیں بند کر کے دوڑ لگائی۔ اچانک میں صحن میں تھا، گیٹ کھلا ہوا، باہر روشنی تھی۔ ہم تینوں باہر نکل آئے۔ عاطف اب ہوش میں آ چکا تھا۔
मगर उसकी आंखें खाली थी, जैसे वो कुछ देख रहा हो जो हमें नजर नहीं आ रहा। हमने पीछे मुड़कर देखा। बंगला अंधेरे में डूबा हुआ था, कोई रोशनी नहीं, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। उस रात के बाद सब कुछ बदल गया। एक रात मैं अपने कमरे में अकेला था। रात के 2 बज रहे थे। अचानक मुझे वही ठंडी हवा महसूस हुई। मैंने आहिस्ता से आंख खोली। वही औरत दरवाजे के पास खड़ी थी। इस बार उसके चेहरे पर गुस्सा नहीं था, सिर्फ उदासी। उसने बस एक जुमला कहा, मैंने तुम्हें खबरदार किया था। फिर वो गायब हो गई। मैं आज भी नहीं जानता कि उस घर में क्या हुआ था, मगर मैं ये ज़रूर जानता हूँ कि जो कुछ हमने देखा वो सब हकीकत थी। अगर आप कभी कराची की उस सुनसान एरिया से गुजरें और आपको किसी पुराने बंगले की बालकनी में से हल्की सी रोशनी दिखाई दे, तो अंदर मत जाना, क्योंकि कुछ दरवाजे ऐसे होते हैं जो एक बार खुल जाएं फिर कभी बंद नहीं होते। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की जानिब। ये स्टोरी हमसे शेयर की है हमजाद तारिक ने। चलिए सुनते हैं हमजाद तारिक की स्टोरी उन्हीं की जुबानी। मैं जो कुछ बयान करने जा रहा हूँ वो मेरी अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या है जिसने मेरी सोच, मेरा ईमान और मेरी नींद सब कुछ बदल कर रख दिया। मैंने कई मर्तबा कोशिश की कि उसे महज एक वहम, एक डरावना ख्वाब या ज़हनी दबाव का नतीजा समझकर नज़रअंदाज कर दूं, मगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान के अंदर नक्श हो जाती हैं। चाहे वो माने या ना माने, वो हकीकत बनकर उसके साथ चलती रहती हैं। ये वाक़या 2 साल पहले दिसंबर की एक यख बस्ता रात का है। कराची में वैसे तो सर्दी ज़्यादा देर नहीं ठहरती, मगर उस साल हवाएं गैर मामूली हद तक ठंडी थी। मैं उस वक्त एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। दफ्तर से वापसी अमूमन रात 11 बजे के बाद होती। उस दिन भी कुछ ऐसा ही था, मगर फ़र्क ये था कि मुझे एक इजाफी काम के सिलसिले में शहर के मुज़ाफ़ाती इलाके जाना पड़ा। वो जगह सुपर हाईवे के करीब थी, जहां आबादी कम और सुनसान प्लॉट ज़्यादा हैं। रात तकरीबन 12:30 बज रहे थे जब मैं अपनी गाड़ी पर वापस शहर की तरफ आ रहा था। सड़क तकरीबन खाली थी, सिर्फ कभी कभार कोई ट्रक गुजरता जिसकी हेडलाइट्स अंधेरे को लम्हा भर के लिए चीर देती। मैंने गाड़ी का हीटर ऑन कर रखा था, मगर फिर भी उंगलियां ठंडी हो रही थी। अचानक गाड़ी ने झटका लिया। मैं चौंक गया, स्टीयरिंग संभाला, रफ्तार कम की। इंजन से अजीब सी आवाज़ आ रही थी, जैसे कुछ अंदर रगड़ खा रहा हो। मैंने सड़क के किनारे गाड़ी रोक दी। इर्द गिर्द मुकम्मल खामोशी थी, ना कोई दुकान, ना कोई पेट्रोल पंप, बस दूर तक फैला अंधेरा, ना बंदा न बंदे की साथ। मैंने मोबाइल निकाला। नेटवर्क बहुत कमज़ोर था, एक लाइन बमुश्किल आ रही थी। मैं गाड़ी से बाहर निकला। ठंडी हवा चेहरे से टकराई तो यूं लगा जैसे बर्फ़ की सुइयां जिल्द में चुभ रही हों। मैंने बोनट खोला। इंजन से धुआं नहीं निकल रहा था, मगर आवाज़ बदस्तूर मौजूद थी। मैंने खुद को तसल्ली दी कि शायद छोटा सा मसला हो। अचानक मुझे एहसास हुआ कि सड़क के दूसरी तरफ कुछ है। मैंने नज़र उठाई। तकरीबन 50 मीटर के फासले पर एक ढांचा सा दिखाई दिया, जैसे कोई वीरान सराय हो या आधा बना हुआ फार्म हाउस। उसकी खिड़कियों में शीशे नहीं थे और दरवाज़ा टेढ़ा लटक रहा था। मैंने सोचा शायद वहाँ कोई चौकीदार हो, मदद मिल जाए। मैंने गाड़ी लॉक की और मोबाइल की टॉर्च ऑन करके उस सिमत चल पड़ा। ज़मीन पर बजरी थी जो कदमों तले चिरचिरा रही थी। हर आवाज़ गैर मामूली तौर पर नुमाया महसूस हो रही थी। जैसे ही मैं करीब पहुंचा, मुझे अंदर से हल्की सी रोशनी दिखाई दी। ये देखकर मैं रुक गया। ये कैसे मुमकिन था? जगह वाज़ेह तौर पर खस्ताहाल थी, मगर अंदर रोशनी मौजूद थी। न बल्ब का होल्डर नज़र आ रहा था, न कोई जनरेटर की आवाज़। मैंने हिचकिचाते हुए आवाज़ दी,
کوئی ہے یہاں پر؟ بھائی، میری گاڑی خراب ہو گئی ہے۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اندر سے آہستہ سے دروازہ ہلا۔ میرا دل زور سے دھڑکا۔ میں نے خود کو مضبوط کیا اور دہلیز پر قدم رکھ دیا۔ اندر کی فضا غیر معمولی طور پر سرد تھی، باہر سے بھی زیادہ ٹھنڈی۔ دیواروں پر نمی کے دھبے، فرش پر مٹی اور کونے میں ایک پرانی لکڑی کی میز، مگر کمرے کے بیچوں بیچ ایک لالٹین رکھی تھی۔ اس کی مدھم روشنی پورے کمرے میں پھیل رہی تھی۔ کون ہے یہاں؟ میں نے دوبارہ پوچھا۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، اب دروازہ بند ہو چکا تھا۔ میرا گلا خشک ہو گیا۔ میں نے فوراً دروازہ کھولنے کی کوشش کی، مگر وہ جیسے باہر سے بند ہو چکا تھا۔ اسی لمحے مجھے یوں محسوس ہوا کہ میں یہاں پر اکیلا نہیں ہوں۔ کمرے کے کونے میں جہاں یہ سایہ زیادہ گہرا تھا، کچھ حرکت ہوئی۔ میں نے ٹارچ اس طرف کی اور جو میں نے دیکھا اس کے لیے میں آج تک الفاظ تلاش نہیں کر سکا۔ وہ کسی انسان جیسا تھا، مگر مکمل انسان نہیں تھا۔ قد لمبا، جسم غیر معمولی حد تک دبلا، جیسے ہڈیوں پر صرف جلد چڑھی ہو۔ اس کے بازو گھٹنوں تک لمبے، چہرہ عجیب حد تک لمبوترا، آنکھیں گہری اور سیاہ، جیسے اندر کوئی سفیدی ہی نہ ہو۔ منہ کچھ زیادہ ہی چوڑا اور ہونٹ تقریباً نہ ہونے کے برابر۔ وہ جھکا ہوا کھڑا تھا، مگر اس کی نظریں سیدھی مجھ پہ تھی۔ میں ساکت ہو گیا، نہ چیخ سکا نہ بھاگ سکا۔ وہ اب آہستہ آہستہ سیدھا ہوا۔ اس کے جوڑوں سے ہڈیوں سی چٹکنے کی آواز آ رہی تھی، جیسے خشک لکڑی مڑ رہی ہو۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اس کی آواز کھردری تھی، مگر صاف سنائی دے رہی تھی، جیسے دو پتھروں کو رگڑا جائے۔ میں نے بمشکل کہا، میری گاڑی خراب ہو گئی ہے، میں مدد لینے آیا تھا۔ وہ چند قدم آگے بڑھا۔ اس کے قدم زمین کو چھو نہیں رہے تھے، جیسے وہ ہوا میں معلق ہو۔ میرے دماغ میں ایک خیال آیا، یہ خواب ہے، یہ حقیقت نہیں ہو سکتی۔ اچانک لالٹین کی روشنی تیز ہوئی، پھر مدھم اور پھر دوبارہ تیز۔ وہ مخلوق اب میرے بالکل سامنے تھی۔ میں اس کی سانس محسوس کر سکتا تھا، ٹھنڈی، بدبودار، جیسے پرانے کنویں کی نمی۔ یہ جگہ زندوں کے لیے نہیں ہے۔ میرے گھٹنوں میں لرزش پیدا ہوئی۔ میں چلا جاتا ہوں، بس دروازہ کھول دو۔ اچانک اس کا چہرہ میرے قریب آیا، اتنا قریب کہ میں اس کی آنکھوں میں اپنا عکس دیکھ سکتا تھا، اور اس عکس میں میں اکیلا نہیں تھا، میرے پیچھے کوئی اور کھڑا تھا۔ میں نے فوراً پلٹ کر دیکھا، لیکن کمرہ خالی تھا۔ دوبارہ اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ غیر فطری تھی، اس کا منہ ضرورت سے زیادہ پھیل گیا تھا۔ اچانک لالٹین بجھ گئی، کمرہ مکمل تاریکی میں ڈوب گیا۔ میں نے چیخ کر دروازے کو زور سے دھکا دیا، وہ اچانک کھل گیا اور میں باہر گر پڑا۔ زمین پر گرتے ہی میں نے پیچھے دیکھا، دروازہ آہستہ آہستہ اب بند ہو رہا تھا۔ اندر مکمل اندھیرا تھا۔ میں لڑکھڑاتا ہوا اپنی گاڑی کی طرف بھاگا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، چابی لگائی، گاڑی سٹارٹ ہو گئی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ میں نے ریئر ویو مرر میں دیکھا، وہ مخلوق سڑک کے کنارے کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں ہیڈ لائٹس کی روشنی میں چمک رہی تھیں۔ میں نے رفتار تیز کر دی، میرے دل کی دھڑکن قابو سے باہر تھی۔ گھر پہنچ کر سیدھا میں اپنے کمرے میں چلا گیا، کسی سے کچھ نہیں کہا۔ میں رات بھر جھاگتا رہا، مگر اصل خوف اگلے دن شروع ہوا۔ جب صبح میں آئینے کے سامنے کھڑا تھا، مجھے اپنے پیچھے سایہ سا محسوس ہوا۔ میں نے فوراً پلٹ کر دیکھا، لیکن وہاں پر کوئی نہیں تھا، مگر آئینے میں ایک لمحے کے لیے وہی لمبوترا چہرہ میرے کندھوں کے پیچھے نظر آیا۔ میں نے آنکھیں ملی اور منظر غائب ہو گیا۔ میں نے خود کو سمجھایا کہ یہ صرف ذہنی دباؤ ہے، مگر اگلی رات ٹھیک 2 بجے میرے کمرے کا دروازہ
खुद ब खुद खुल गया। वही ठंडी हवा अंदर आई और मैंने वाज़े सुना, तुम वापस आओगे। मैंने कुरान की आयत पढ़ना शुरू कर दी। आंखें बंद कर ली। कुछ देर बाद सब कुछ खामोश हो गया। मगर उस दिन के बाद मेरी ज़िंदगी मामूल पर नहीं आई। आज भी कभी कभी रात को खिड़की के बाहर साया सा दिखाई देता है। कभी गाड़ी चलाते हुए रियर व्यू मिरर में वही स्याह आंखें नजर आती हैं। मैं उस जगह दोबारा कभी नहीं गया और ना ही जाने की हिम्मत है। जी दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरीज? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप या आपके किसी जानने वाले के साथ कोई ऐसा खौफनाक या नाकाबिले फरामोश वाक़या पेश आया हो और आप उसे हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद मेरे व्हाट्सएप नंबर पर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अपना और अपने घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरे घर वालों को अपनी खुसूसी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने चाहा तो मिलते हैं किसी और खौफनाक स्टोरी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।